अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम दुनिया के सबसे पुराने दारुल हुकूमत और दुनिया के सबसे पुराने शहर दमिश्क की सैर करने जा रहे हैं। ये शहर इस्लाम के नज़दीक कितना अहम है ये तो आपको आगे चलकर ही पता चलेगा। यही वो शहर है जहां हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दो ज़ौजा मुतहरात की कब्रें मौजूद हैं। इसी शहर में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हाबील की कब्र मौजूद है। हज़रत बिलाल हबशी रदी अल्लाह ताला अन्हो और सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का मज़ार मुबारक भी इसी सरजमीन पर मौजूद है। यही वो शहर है जहां पर यजीद अपना तख्त लगाकर बैठा करता था। आज वो महल कहां और किस हालत में मौजूद है? इस शहर में आज से 2 रोज कबल इसराइल ने क्यों मजाइल दागे और कितने लोग इस मजाइल की जद में आए और शहीद हो गए, ये तमाम मालूमात आज की हम इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें क्योंकि आज की वीडियो इस्लाम की तारीख से माला माल है। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। दमिश्क, सीरिया यानी शाम का दारुल हुकूमत। तारीख बताती है कि ये शहर 9000 साल पुराना है या इससे भी पहले का है। ये वही शहर है जहां हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबील अलैहिस्सलाम ने अपने भाई हाबील अलैहिस्सलाम को कत्ल किया था। यानी इससे ये जाहिर हुआ कि दुनिया का सबसे पहला कत्ल जो एक भाई ने अपने भाई का किया था वो यही सरजमीन है। हजरत हाबील अलैहिस्सलाम का मज़ार मुबारक खुश्क पहाड़ों के बीच में मौजूद है। मज़ार मुबारक के अंदर के मनाजर इंतहाई खूबसूरत हैं। पूरी दुनिया से लोग यहाँ हाजिरी के लिए हाजिर होते हैं। पाकिस्तान से भी हर साल हजारों लोग शाम का सफर करते हैं और यहाँ पर हाजिरी देते हैं। नाजरीन, ये शहर 105 मुरब्बा किलोमीटर पर मुहित है और इस शहर की कुल आबादी 2,70,000 लोगों के करीब है। ये लोग अरबी और फारसी बोलने वाले हैं। खुश मिजाजी और मेहमान नवाजी इनके पीछे बस है। बेशक ये लोग पैसे के हवाले से ज्यादा अमीर नहीं हैं, मगर दिल के हवाले से बहुत अमीर हैं। अफसोस की बात यह है कि 2 रोज कबल इसराइल ने दमिश्क शहर की सदारती इमारत के ऊपर हमला किया, जिसकी वजह से बहुत से लोगों की अमवात भी हुई। सदारती महल मुकम्मल तबाह हो चुका है। इससे ये जाहिर होता है कि इसराइल सुन्नी, शिया या देवबंदी नहीं देखता, वो तमाम मुसलमानों को सिर्फ मुसलमान समझकर कत्ल करता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से दुआ है कि तमाम मुसलमानों को दुश्मनों से महफूज फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। यहाँ इस्तेमाल होने वाली करेंसी सीरियन पाउंड है। एक पाकिस्तानी रुपए के बदले 45 सीरियन पाउंड आते हैं। तो चलिए अब हम मुकद्दस ज़ियारात के लिए निकलते हैं। दमिश्क ही वो शहर है जहाँ यजीद का दरबार है। अब इसे उम्वी मस्जिद बना दिया गया है। यही वो मस्जिद है जहाँ यजीद अपना तख्त लगाकर बैठा करता था। इसी मस्जिद के अंदर हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो के सर मुबारक को लाया गया था। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा और हजरत ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को और सादात के काफिले को इसी मस्जिद के अंदर जंगे करबला के बाद लाकर खड़ा किया गया था। इस मस्जिद के एक मीनार पर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जब वापस दुनिया में तशरीफ लाएंगे तो उतरेंगे। ये मस्जिद 1400 साल पहले तामीर की गई थी और आज भी अपनी असल हालत में मौजूद है। हजरत यहया अलैहिस्सलाम का सर मुबारक भी इसी मस्जिद में दफन है। इससे आप खुद अंदाजा लगा लें कि ये मस्जिद इस्लाम के नज़दीक कितनी अहम है। इस मस्जिद के बिल्कुल अक़ब में हजरत सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का मज़ार मुबारक मौजूद है, जिनसे पूरी दुनिया वाकिफ है। सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह वो अजीम लीडर हैं जिन्होंने आखिरी मर्तबा बैतुल मुक़द्दस को फतह किया था। अब जो सूरत हाल मुसलमानों के साथ चल रही है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से दुआ है कि एक दफ़ा फिर सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को मुसलमानों की मदद के लिए भेजें। आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, शाम की सरजमीन का चप्पा चप्पा तारीख से माला माल है, खास तौर पर इस्लामिक तारीख। बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम का रोज़ा मुबारक भी दमिश्क में ही मौजूद है।
جو کافی بڑا بنایا گیا ہے اور کافی خوبصورت بنایا گیا ہے۔ اسی شہر میں بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا کا روزہ مبارک بھی موجود ہے۔ یہ وہ داستان ہے جب یزید نے واقعہ کربلا کے بعد ہماری پاک بیبیوں کی بے حرمتی کی اور شام کے بازاروں سے گزارا۔ یہ مزار مبارک بہت خوبصورت بنائے گئے ہیں۔ سارا سال یہاں زائرین کا رش لگا رہتا ہے۔ تمام دنیا کے مسلمانوں کے لیے یہ ہستیاں بہت قابل احترام اور اہمیت کی حامل ہیں۔ ناظرین، اب چلتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی دو زوجہ مطہرات کے مزار مبارک پر۔ اس شہر میں آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی دو زوجہ اماں ام سلمہ سلام اللہ علیہا اور اماں ام حبیبہ سلام اللہ علیہا کا مزار مبارک بھی موجود ہے۔ یہ دونوں قبریں ایک ہی جگہ ایک ہی ساتھ بنائی گئی ہیں۔ ناظرین، شام کے بازار آج سے نہیں بلکہ 1400 سال پہلے سے آباد ہیں، اور یہی وہ بازار ہیں جہاں سے ہمارے پیاروں کو بے حرمتی کر کے یزید اپنے دربار پر لے گیا تھا۔ یہ بازار آج بھی اپنی پوری شان و شوکت کے ساتھ کھڑے ہیں اور اپنی پرانی حالت میں ہی کھڑے ہیں۔ اموی مسجد جو کبھی یزید کا دربار ہوا کرتی تھی، اس سے باہر نکلیں تو ہر اطراف میں بازار شروع ہو جاتا ہے۔ ان بازاروں میں پرانی عرب ثقافت صاف نظر آ جائے گی۔ یہاں سے آپ دنیا کی ہر چیز خرید سکتے ہیں۔ یہ بازار غیر ملکی سیاحوں کی وجہ سے چلتے ہیں۔ سالانہ لاکھوں مسلمان اپنے ان پیاروں کے مزاروں پر حاضری دینے کے لیے آتے ہیں اور کچھ نہ کچھ ان بازاروں سے خریدتے ہیں۔ ناظرین، شہر دمشق ہی وہ سرزمین ہے جہاں حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے پیارے صحابی حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کا مزار مبارک موجود ہے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کے سب سے پہلے مؤذن تھے اور حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے بے پناہ محبت کرنے والے اور خدمت کرنے والے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا مزار مبارک باب الصغیر نامی قبرستان میں موجود ہے، اور اسی قبرستان میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر مبارک بھی موجود ہے۔ ناظرین، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی پیاری صاحبزادی بی بی رقیہ سلام اللہ علیہا کا روضہ مبارک بھی دمشق میں ہی موجود ہے۔ اگر ہم دمشق کی پرانی گلیوں اور محلوں میں جائیں تو یہ بنی امیہ کا خاندان یاد آ جاتا ہے، لیکن اب یہ خنڈر بن چکے ہیں۔ یہ محلے اموی مسجد کے قریب ہیں، اور انہی محلوں اور خنڈروں میں کہیں یزید کی قبر بھی موجود ہے، جسے ایک راز رکھا گیا ہے تاکہ لوگ یہاں آ کر لڑائی فساد نہ کریں۔ شہر دمشق میں اکثریت مسلمانوں کی آباد ہے، ان کے علاوہ عیسائی اور یہودی بھی آباد ہیں۔ یہاں عورتیں ہوں چاہے مرد، سب لوگ پینٹ شرٹ کا استعمال کرتے ہیں۔ عورتیں پینٹ شرٹ کے ساتھ حجاب بھی کرتی ہیں۔ دمشق کے محلوں کا وزٹ کریں تو پتہ لگتا ہے ان لوگوں نے گھروں میں ہی کیفے، ریسٹورنٹس اور ریزورٹس کھول رکھے ہیں۔ یہ لوگ شیشہ حقہ بہت شوق سے پیتے ہیں، عورتیں ہوں چاہے مرد۔ دمشق شہر کی اولڈ مارکیٹ کئی 100 سال پرانی ہے اور آج بھی اپنی اصل حالت میں موجود ہے۔ یہ مارکیٹ شام کے پرانے کلچر کو زندہ رکھے ہوئے ہے۔ بازار شام کو مکمل چھت بنا کر بند کیا گیا ہے، اور سب سے زیادہ مشہور بھی بازار شام ہی ہے۔ ناظرین، بشر الاسد کو کون نہیں جانتا، جس کے باپ نے اور اس نے خود مل کر شام کے لوگوں پر اتنا ظلم کیا کہ داستان رقم کر دی۔ ان دونوں باپ بیٹوں نے ایک خفیہ جیل تعمیر کروائی جس کو دیکھ کر انسان دھنگ رہ جاتا ہے، جس کا نام سید نایا جیل رکھا گیا۔ جو کوئی بھی ملکی شہری ان کے خلاف بولتا، یہ لوگ اسے پکڑ کر اس گمنام جیل میں ڈال دیتے۔ اس جیل کے اندر لوگ پچھلے 30 سالوں سے قید تھے، جنہوں نے سورج کی روشنی تک نہ دیکھی تھی۔ عورتوں نے جیل کے اندر ہی ناجائز بچے پیدا کیے اور وہیں پر جوان کیے۔ روزانہ کی بنیاد پر لوگوں کو پریسنگ مشین میں ڈال کر پیس دیا جاتا تھا۔ ان قیدیوں کو ایسی خوراک دی جاتی تھی کہ آہستہ آہستہ یہ لوگ نیم پاگل ہو جاتے، مگر الحمدللہ اب ان کی حکومت ختم ہو چکی ہے۔ اس جیل کے اندر موجود تمام قیدیوں کو
हिफाजत के साथ रिहा करवा दिया गया है। सीरिया का अब झंडा भी चेंज कर दिया गया है। पहले लाल, सफेद और काला झंडा था, दरमियान में 2 सितारे बने हुए थे, मगर अब सबज, सफेद और काला झंडा है और दरमियान में 3 सितारे बनाए गए हैं। दमिश्क का एक हिस्सा बिल्कुल तबाह है और दूसरा हिस्सा मुकम्मल डेवलप है। इस इलाके को बशरुल असद ने ही तबाह करवाया था। इस पूरे इलाके में जहाजों से बमबारी की गई थी। ऐसा लगता है जैसे यहाँ कोई क़यामत आई हो, क्योंकि इस इलाके में जिहादी तंजीम रहती थी जो हुकूमत के खिलाफ लड़ती थी। अब इसराइल शाम को कमजोर समझते हुए इस पर हमला और कब्जा करने की कोशिश कर रहा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात से दुआ है कि शाम की हिफाजत फरमाए, कहीं ये ना हो कि शाम भी फलस्तीन की तरह तबाह बर्बाद हो जाए। तो नाज़रीन, ये थी आज की हमारी दमिश्क के ऊपर एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज।